मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या काशिफल करबे अन वजहिल हुसैन अलैहिस्सलाम व इक्शिफ करबी बिहक्के अखीकल हुसैन अलैहिस्सलाम बुलंदतर सलावत अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले बारगाह मासूमीन अलैहिमुस्सलाम में सजदा रेज होकर इस हक्कुल यकीन के साथ कि आले मोहम्मद की जो अता करदा रिज़्क़ सुखन की भीख मेरे कशकोल सुखन में समाई है, वो आप तमाम मोमिनीन को जो इस बारगाह में मौजूद हैं और जो मुल्तान अज़ादारी के तवस्सुत से पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया में इंटरनेट की दुनिया से वाबस्ता है, अपने घरों में देख रहे हैं। मौला आज इस मौला जनाब सैयदा की मजलिस अज़ा के वास्ते इनके सदक़े इनके तुफ़ैल तमाम मोमिनीन व मोमिनात की हाजात शरिया अपनी बारगाह में कबूल फरमा। मेरे मौला आबिद लंगा साहब को मौला सेहत कुल्ली अता फरमा, इनके खानवादा को मौला ता हश्र ता क़यामत मेरे मालिक ता दम ज़हूर इमाम ज़माना अपने हिफ्ज़ अमान में रख। मेरे मौला इनके मेरे मौला नस्लों में अज़ादारी इसी तरह कायम व दायम रख। आले मोहम्मद का सदका मेरे मौला जो मोमिनीन बीमार हैं उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा, जो बेरोज़गार हैं मेरे मालिक उनको रोज़गार अता फरमा, जो बे औलाद है मेरे मौला जनाब अली असगर का सदका उनको औलाद नरीना अता फरमा। शाहिद काज़मी साहब को मौला साया इनका हमारे पे सलामत रख। मौला अबूज़र भाई और जितने भी लोग यहाँ मौजूद हैं मोमिनीन ज़ाकिरीन मौजूद हैं, जो आएंगे जो पढ़ेंगे, जो मेरे बुजुर्ग बैठे हैं, इन सब को मौला सेहत कामिला अता फरमा, इन सब के गुनाहान सगीरा कबीरा माफ़ फरमा। मेरे मालिक हमारे ज़हूर आले मोहम्मद जनाब इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का ज़हूर जल्द अज जल्द अता फरमा। और मेरे मालिक दुआओं से सबसे बढ़ के दुआ ये है कि जो ये हम कलील सी इबादत कर रहे हैं इसकी अजर अजीम हमें जनाब सैयदा हमें अता फरमाए। बुलंदतर सलावत पढ़िए, मैं कलाम पेश करूँ। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मजलिस अज़ा का बाकायदा आगाज़ है और निज़ामत के फ़राइज़ मुझे सर अंजाम देने हैं। आबिद लंगा साहब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। हर साल मुझे माशाअल्लाह ये सादत नसीब होती है कि मैं आले मोहम्मद की इस मजलिस में जनाब सैयदा की खुशनुदी के लिए मेरा भी इसमें जब दरख्वास्त जाए, जो दरख्वास्त आले मोहम्मद की बारगाह में जो दरख्वास्त जाए, जो लिस्ट जाए, उसमें मेरा नाम भी शामिल हो। तो आबिद साहब आपकी बहुत मेहरबानी, आप मुझे ये सादत बख्शते हैं कि मेरे लिए ये बहुत बड़ी सादत है। आले मोहम्मद की तरफ से एक शाहिद भाई जो बुलाए गए मोमिनीन हैं, ना कोई घर से बगैर बुलाए आ सकता है, ना इस पाक मिंबर पे, ना एक पाक इस जगह पे इस बारगाह में दाखिल हो सकता है। आएगा वही जिसको जनाब सैयदा का इज़्न मौजूद होगा। तो मैं शुक्रगुजार हूँ एक बार फिर और बारगाह इज़्ज़ती में दुआगो हूँ कि मौला आज इस शब के सदके, इस मजलिस अज़ा के सदके, जहाँ जितने भी मोमिनीन इस दुनिया से जा चुके हैं उन सबको अपने जवार मोहम्मद में जगह अता फरमा। और बशमूल मेरी वालदा जो कि यकम जमादी सानी को पिछले साल इस दारे फ़ानी से कूच कर गई, उनको भी मौला अपने ख़ास जनाब सैयदा के जवार में जगह अता फरमाए। बुलंदतर सलावत पढ़िए, मैं कलाम में आपकी नज़र कर रहा हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। क्योंकि मजलिस अज़ा से खिताब जारी रहेगा, ज़िया बिरादरान आएंगे और वो इंशाअल्लाह मरसिया और सोज़खानी करेंगे। उसके बाद तरतीब यही है कि आगा हसन शराजी साहब और आगा मोहम्मद रज़ा रिजवी साहब और आखिर में हाफिज़ तसद्दुक़ साहब जो है वो खिताबत का शरफ हासिल करेंगे। तो मैं बिला तमहीद दरमियान में आपको इंशाअल्लाह जो मौला के अता करदा अशार हैं वो आपको सुनाता रहूँगा और आपसे जो है वो दाद और दुआएँ लेकर अपने लिए दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर अजीम का बंदोबस्त करता रहूँगा। मेरे साथ नारों का जवाब दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, नारे हैदरी, बुलंदतर सलावत। सामने आ जाएंगे तो जरा और अच्छा रहेगा। इजाजत है, मैं अपने अशार आपकी नजर कर रहा हूँ क्योंकि जनाब सैयदा के इज़्न से आले मोहम्मद के चाहने वालों की खास खुशनुदी के लिए आपके सामने पेश कर रहा हूँ। जनाब सैयदा सलावतुल्लाह अलैहा की शान में बुलंदतर सलावत पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शेर देखिएगा शायद भाई, छोटी बहर में जनाब सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की शान में पेश कर रहा हूँ कि इन्नमा फातिमा, इन्नमा फातिमा हल अता फातिमा। थोड़ी सी आवाज अगर बढ़ा देंगे, इन्नमा फातिमा हल अता फातिमा, और लब पे तौसीफ सल्ले अला फातिमा, लब पे तौसीफ सल्ले अला फातिमा। और गोया के
पर्दाए किबरिया फातिमा, बहुत मेहरबानी। गोया के पर्दाए किबरिया फातिमा, तू है फख्रे रसूले खुदा फातिमा, तू है फख्रे रसूले खुदा फातिमा। और शेर देखिएगा कि तू है फैजान शम्सुज़्ज़ुहा फातिमा, तू है फैजान शम्सुज़्ज़ुहा फातिमा, तू है फैजान शम्सुज़्ज़ुहा फातिमा, तुझ पे कुर्बान अर्शे उला फातिमा, तुझ पे कुर्बान। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, तुझ पे कुर्बान अर्शे उला फातिमा। और शेर देखिएगा कि राजिया मर्जिया, राजिया मर्जिया, राजिया मर्जिया सबकी मुश्किल कुशा, राजिया मर्जिया सबकी मुश्किल कुशा, घर तेरा है ये दारुश शिफा फातिमा, घर तेरा है ये दारुश शिफा फातिमा। और बहुत खूबसूरत शेर काज़मी साहब देखिएगा, मौला की अता है कि राजिया मर्जिया सबकी मुश्किल कुशा, घर तेरा है ये दारुश शिफा फातिमा, और तुम ही जूदो सखा, तुम ही जूदो सखा, तुम ही खैरुन निसा, तुम ही जूदो निसा, तुम ही खैरुन निसा, मर्जिए रब से मोजिज नुमा फातिमा, मोजिए मर्जिए रब से मोजिज नुमा फातिमा। अच्छा, जब मैं ये कलाम कह रहा था तो ये शेर जो है सबसे आखिर में हुआ जो मैंने दरमियान में किया। शेर देखिएगा, और हम सब की दुआ भी यही है और हम सब की इल्तजा भी यही है, ख्वाहिश भी यही है। क्या है शेर देखिएगा कि काश मिल जाए मेरे कफन के लिए, काश मिल जाए अपने कफन के लिए। आप सबकी तरफ से कह रहा हूं कि हम सबको ये नसीब हो, काश मिल जाए अपने कफन के लिए, काश मिल जाए मेरे कफन के लिए, ये तेरी गर्दे पा, ये तेरी गर्दे पा सैयदा फातिमा। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। काश मिल जाए अपने कफन के लिए, ये तेरी गर्दे पा सैयदा फातिमा, और मुझको रिज़्क़े सुखन यूं नवाजिश मिला, मुझको रिज़्क़े सुखन यूं नवाजिश मिला, अब तो है सजदे में हर काफिया फातिमा, अब है सजदे में हर काफिया फातिमा। इन्नमा फातिमा हल अता फातिमा, लब पे तौसीफ सल्ले अला फातिमा, और तुम ही जूदो सखा, तुम ही खैरुन निसा, काश मिल जाए मेरे कफन के लिए, ये तेरी गर्दे पा सैयदा फातिमा। बुलंद सलावत पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक दुआ मैंने कही थी वो मैं आपके नजर कर रहा हूँ, जब तक ज़िया बिरादरान तशरीफ लाते हैं तो इंशाल्लाह उस वक्त तक मैं आपको कलाम पेश कर रहा हूँ। बुलंद सलावत पढ़िए, मैं अपनी दुआ आपके नजर कर रहा हूँ। आप भी सब समाअत फरमा रहे हैं माशाल्लाह। मौला देखिएगा जितने मेरे नाज़रीन बैठे हैं, आप सबसे दुआ लेने के लिए कि अगर दिल में विलायत आले मोहम्मद शाहिद भाई नहीं है तो सारी इबादत बेकार है। अकीदे की मजबूती यही है कि विलायत अली का आपके अंदर दिल में हुब हो, अली की विलायत दिल में मौजूद है और आले मोहम्मद की चाहत मौजूद है। मौला अब्बास का अलम पकड़ते हैं, दुआए जनाब सैयदा हासिल हो। शेर देखिएगा कि अगर दिलों में ये चीज नहीं है तो क्या है कि रोशन अगर दिलों में चरागे विला नहीं, भाई रोशन, बड़ी मेहरबानी, रोशन अगर दिलों में चरागे विला नहीं, आले अब्बास से गोया के अहदे वफा नहीं। बहुत शुक्रिया। आले अब्बास से गोया के अहदे वफा नहीं, और गर तेरी जान नमाज पे खाके शिफा नहीं। भाई सुनिएगा, शेर देखिएगा, गर तेरी जान नमाज पे खाके शिफा नहीं, करबो बला से तेरा कोई वास्ता नहीं। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया आबिद साहब, सलामत रहे, मौला आपको सलामत रखे। घर तेरी खादशाह, घर तेरी जान नमाज पे खाके शिफा नहीं, नया कलाम शायद भाई, घर तेरी जान नमाज पे खाके शिफा नहीं, करबो बला से तेरा कोई वास्ता नहीं, और है अब्द जुल जलाल, है अब्द जुल जलाल, अली तो खुदा नहीं,
ہے عبد ذوالجلال علی تو خدا نہیں، بندہ ہے ذوالجلال کا علی جسے کہتے ہیں ہے عبد ذوالجلال علی تو خدا نہیں، اللہ کہوں علی کو عقیدہ میرا نہیں، اللہ کہوں علی کو عقیدہ میرا نہیں۔ اور نوکے سنا پہ محو تلاوت حسین ہے، نوکے سنا پہ محو تلاوت حسین ہے، قرآن اہل بیت سے ہرگز جدا نہیں، قرآن اہل بیت سے ہرگز جدا نہیں۔ اور شعر دیکھیے گا کہ ایک رات میں وہ بن گیا حر سے جناب حر۔ شعر دیکھیے گا شاید بھائی، بڑی خاص آپ کی مودتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ ایک رات میں، جو ایک رات پہلے لشکر یزید میں تھا، وہ اگلے دن ایک رات میں جناب حر سے جناب حر بن گیا۔ شعر دیکھیے گا کہ ایک رات میں یہ معجزہ ہوا کیا، وہ نظر کر رہا ہوں۔ ایک رات میں وہ بن گیا حر سے جناب حر، ایک رات میں وہ بن گیا حر سے جناب حر، رتبہ ملا جو حر کو کسی کو ملا نہیں۔ بڑی مہربانی، رتبہ ملا جو حر کو کسی کو ملا نہیں۔ اور میرے حواس پر ہے حکومت حسین کی، میرے حواس پر ہے، بڑی مہربانی، میرے حواس پر ہے حکومت حسین کی، یہ سر کسی یزید کے آگے جھکا نہیں۔ بڑی مہربانی، میرے حواس پر ہے حکومت حسین کی، یہ سر کسی یزید کے آگے جھکا نہیں، یہ سر کسی یزید کے آگے جھکا نہیں۔ اور میرے سخن میں نور مودت بھرا ہوا، بہت شکریہ، بڑی مہربانی، میرے سخن میں نور مودت بھرا نہ ہو۔ اب ہر شعر جو ہے وہ آل محمد کی عطا ہے، اذن ہے کہ جب تک جناب سیدہ اذن نہ دیں کوئی بیت کوئی شعر آپ ان کی شان میں کہہ نہیں سکتے۔ شعر دیکھیے گا کہ میرے سخن میں نور مودت بھرا نہ ہو، میرے سخن میں نور مودت بھرا نہ ہو، میں نے تو کوئی شعر بھی ایسا کہا نہیں۔ میرے ہر شعر میں آل محمد کی عطا نظر آئے گی۔ اور مقطع دیکھیے گا کہ نعت رسول حمد خدا، نعت رسول حمد خدا مدحت علی، نعت رسول حمد خدا مدحت علی، کشکول فن میں یہ میں نوازش بھرا ہوا۔ بہت شکریہ، آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، آل محمد کی چاہنے والے موجود ہیں، بلند صلوات پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جناب مولا علی مشکل کشا کی شان میں شعر دیکھیے گا، اور جہاں جہاں چاہنے والے موجود ہیں کہ رب اولا کے اذن سے مشکل کشا علی، رب اولا کے اذن سے مشکل کشا علی، نفس رسول پاک ہے شیر خدا علی۔ بہت مہربانی، نفس رسول پاک ہے شیر خدا علی، اور خیر الورا رسول ہیں حاجت روا علی، خیر الورا رسول ہیں حاجت روا علی، مومن کے لب پہ نعرہ صلی علی علی، مومن کے لب پہ نعرہ صلی علی علی، اور قائم ہے دو جہان میں تیری ولا علی، قائم ہے دو جہان میں تیری ولا علی، قائم ہے دو جہان میں، مصرع اور دوسرا شعر دیکھیے گا، قائم ہے دو جہان میں تیری ولا علی، دوش نبی پہ ثبت تیرا نقش پا علی۔ بڑی مہربانی، سلامت رہیے، سلامت رہے، بہت شکریہ، یا علی یا علی۔ یوں تو بہت سے لوگ خدا و نبی بنے، یوں تو بہت سے لوگ خدا و نبی بنے، دنیا میں بن سکا نہ کوئی دوسرا علی، دنیا میں بن سکا نہ کوئی دوسرا علی، اور خوش ہو کے دیکھتا ہے خدا اپنے آپ کو، بھئی خوش ہو کے دیکھتا ہے خدا اپنے آپ کو۔ شعر دیکھیے گا کیا دیکھتا ہے، کہاں دیکھتا ہے، خوش ہو کے اپنے آپ کو، خوش ہو کے
देखता है खुदा अपने आप को, वहदत का जिसमें अक्स है वो आईना अली। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। वहदत का जिसमें अक्स है वो आईना अली। और जंगों में सूरमाओं को दो लख्त कर दिया। जंगों में, बड़ी मेहरबानी, जंगों में सूरमाओं को दो लख्त कर दिया। मर्दे जरी शुजाए विगा लाफता अली। बड़ी मेहरबानी, मर्दे जरी शुजाए विगा लाफता अली। और आप सबके मिजाज का शेर है, वो अल्लाह ही नहीं जो कयामत में नजर आ जाए। अगर अल्लाह एक तरफ नजर आ जाएगा तो वो महदूद हो जाएगा, अल्लाह ला महदूद है, अल्लाह को हम देख नहीं सकते। फिर कयामत में कौन नजर आएंगे? शेर आप सबकी नजर कर रहा हूं, अकीदे के शेर पसंद आए तो दुआ दीजिएगा कि मर्दे जरी शुजाए बगाला फता अली। और जंगों में सूरमाओं को दो लख्त कर दिया। खुश हो के देखता है खुदा अपने आप को, जहां वहदत का जिसमें अक्स है वो आईना अली। शेर देखिएगा कि माशर में भी अली नजर आएंगे, रब नहीं। बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे। माशर में भी अली नजर आएंगे, रब नहीं। बख्शिश को मेरी आएंगे रोजे जजा अली। बिस्मिल्लाह। बख्शिश को मेरी आएंगे रोजे जजा अली। और मकता है कि लब पे हो मेरे विर्द नवाजिश अली अली। लब पे हो मेरे विर्द नवाजिश अली अली। करता रहूं मैं आपकी हरदम सना अली। बुलंदर सलावत पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक दुरूद पाक और पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की बारगाह में बुलंद सलावत पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शायद भाई इमाम ज़माना की आमद जिस वक्त थी 15 शाबान को मैंने ये कलाम कहा, तो आज क्योंकि एक रूहानियत है तो मैं चाहूँगा कि आज इस बारगाह मुक़द्दस में जनाब सैयदा को पुरसा देने के लिए यकीनन हमारे इमाम मौजूद हैं, तो उनकी शान में जो कलाम है वो मैं आप नज़र कर रहा हूँ। शेर देखिएगा कि बिल यकीन हुज्जते यज़दान है आने वाला। बिल्कुल हमारा ईमान है, हर दम हम मुंतज़िर हैं, वो मुंतज़र हैं, हम मुंतज़िर हैं उनकी आमद के। शेर देखिएगा। बिल यकीन हुज्जते यज़दान है आने वाला, दीन अहमद का निगहबान है आने वाला। बड़ी मेहरबानी, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। दीन अहमद का निगहबान है आने वाला, और मनसबे हक का वो सुल्तान है आने वाला। मजहबे हक का वो सुल्तान है आने वाला, कुल्ले ईमान का ईमान है आने वाला। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। कुल्ले ईमान का ईमान है आने वाला। और शेर देखिएगा कि शरह तौहीद का उन्वान है आने वाला। शरह तौहीद का उन्वान है आने वाला, गोया अल्लाह का दीवान है आने वाला। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। गोया गोया अल्लाह का दीवान है आने वाला। और शेर देखिएगा अबूजर भाई, आप और तमाम की नजर कर रहा हूं जहां जहां मौजूद हैं, कि जिसकी ताजील की सजदों में दुआ मांगी है, जिसकी ताजील की सजदों में दुआ मांगी है, जिसकी ताजील की सजदों में दुआ मांगी है, गैब से नातिके कुरान है आने वाला। बड़ी मेहरबानी। गैब से नातिके, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। गैब से नातिके कुरान है आने वाला। और हाथ में, शायद भाई बड़ा खास शेर देखिएगा, अगर आगे तशरीफ ले आएंगे तो जरा अच्छा लगेगा, बेहद आराम से देखिएगा कि गैब से नातिके कुरान है आने वाला। तवज्जो रखिएगा कि हाथ में हजरते अब्बास का परचम थामे। बड़ी खास तवज्जो रखिएगा अबूजर भाई और तमाम जितने मौजूद हैं, कि हाथ में हजरते अब्बास का परचम थामे, सहने काबा में वो जीशान है आने वाला। बड़ी मेहरबानी, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। सलामत रहे नजीर भाई। शेर देखिएगा। हाथ में हजरत अब्बास का परचम थामे,
ہاتھ میں حضرت عباس کا پرچم تھامے، صحن کعبہ میں وہ ذیشان ہے آنے والا، اور جس سے سرسبز، بسم اللہ، جس سے سرسبز جہاں میں ہے ولا کی کھیتی، بڑی مہربانی، جس سے سرسبز جہاں میں ہے ولا کی کھیتی، دہر میں ایک وہ دہقان ہے آنے والا، بڑی مہربانی، دہر میں ایک وہ دہقان ہے آنے والا۔ اور شعر دیکھیے گا کہ نسل شیطان، شعر دیکھیے گا، نسل شیطان کو ہستی سے مٹانے کے لیے، نسل شیطان کو، نسل شیطان کو ہستی سے مٹانے کے لیے وارث شجرہ رحمان ہے آنے والا، بڑی مہربانی، سلامت، بہت شکریہ، وارث شجرہ رحمان ہے آنے والا، نسل شیطان کو ہستی سے مٹانے کے لیے وارث شجرہ رحمان ہے آنے والا۔ اور شعر دیکھیے گا، وقت عرض کر رہا ہوں، ابو ذر آپ کی اور تمام جتنے بھی موجود ہیں ان سب کی نظر کر رہا ہوں، اب یہ سب دیکھیے گا کہ صاحب العصر کی آمد ہے نوازش دیکھو، صاحب العصر کی آمد ہے نوازش دیکھو، بارہواں گویا کہ عمران ہے آنے والا، بڑی مہربانی، سلامت رہے، بلند صلوات پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ ابھی کراچی میں گیا ہوا تھا تو وہاں طرح مصرع دیا گیا، اس پہ بہت سے شعراء کلام پیش کرتے ہیں شاہد بھائی، تو مجھے بھی اعزاز حاصل رہا کہ وہ تقریباً عابد بھائی کو تقریباً 100-150 شعراء وہاں ہوتے ہیں، اور وہ پروگرام جناب حضرت عابد سجاد علیہ السلام کی شان میں مدحت بیان کی جاتی ہے، ایک طرح مصرع کے اوپر ہی سارے کلام کہے جاتے ہیں، تو میں نے اس پہ جو کلام کہا وہ آپ کے نظر کر رہا ہوں، بلند تر صلوات پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اس کا طرح مصرع دیا گیا تھا کہ سجاد کے سخن کا ہے چرچا جگہ جگہ، اور الحمدللہ مولا کی طرف سے جو عطا ہوا وہ آپ کا ذکر کر رہا ہوں کہ جلا جلالہ کا ہے جلوہ جگہ جگہ، جلا جلالہ کا ہے، سلامت رہیے، جلا جلالہ کا ہے جلوہ جگہ جگہ، جلا جلالہ کا ہے جلوہ جگہ جگہ، گویا کہ مرتضیٰ کا ہے چہرہ جگہ جگہ، بڑی مہربانی، حیدری، گویا کہ مرتضیٰ کا ہے چہرہ جگہ جگہ۔ اور ایک اور شعر دیکھیے گا کہ دستار لا الہ کا نقشہ جگہ جگہ، دستار لا الہ، بڑی مہربانی، دستار لا الہ کا نقشہ جگہ جگہ، قرآن انما کا ہے شجرہ جگہ جگہ، بہت شکریہ، قرآن انما کا ہے شجرہ جگہ جگہ، اور پڑھ کر درود عطرت خیر الانام پر، پڑھ کر درود، پڑھ کر درود عطرت خیر الانام پر، پڑھتے ہیں ہم علی کا قصیدہ جگہ جگہ، بہت شکریہ، بڑی مہربانی، پڑھتے ہیں ہم علی کا قصیدہ جگہ جگہ۔ اور شعر دیکھیے گا کہ ذکر علی ہے زینت نطق و بیاں میرا، ذکر علی ہے زینت نطق و بیاں میرا، ذکر علی ہے زینت نطق و بیاں میرا، ناد علی کا ورد وظیفہ میرا جگہ جگہ، ناد علی کا ورد وظیفہ جگہ جگہ۔ اور ایک راز شش جہات ہے لوح مقطعات، یہ جو الف لام میم سین ہا یہ قرآن میں لفظ دیے گئے ہیں یہ حروف مقطعات کہتے ہیں، اور شش جہاد ہے، 6 جگہوں سے دیکھنے والا شعر دیکھیے گا، ایک راز شش جہات ہے لوح مقطعات، ایک راز شش جہات ہے لوح مقطعات، بھائی نام خدا یہ با کا ہے نکتہ جگہ جگہ، بڑی مہربانی، نام خدا یہ با کا ہے نکتہ جگہ جگہ۔ اور شعر آپ کے مزاج کا پیش کر رہا ہوں کہ ہے دشمن بطول تو ویسے ہی لعنتی، بڑی مہربانی، ہے دشمن بطول تو ویسے ہی لعنتی، کر دشمن علی پہ تبرہ جگہ جگہ،
بڑی مہربانی. کر دشمن علی پہ تبرہ جگہ جگہ، اور بھولا ہے کون کل کے بھگوڑوں کی داستان. بھولا ہے کون کل کے بھگوڑوں کی داستان. ہر دشمن علی ہوا رسوا جگہ جگہ، ہر دشمن علی ہوا رسوا جگہ جگہ. اور ایسی شکست فاش ہوئی ہے یزید کو، ایسی شکست فاش ہوئی ہے یزید کو. دیکھو حسینیت کا ہے جھنڈا جگہ جگہ، دیکھو حسینیت کا ہے جھنڈا جگہ جگہ. اور شعر دیکھیے گا کہ دہلیز فاطمہ پہ ہوا سجدہ ریز وہ. دہلیز فاطمہ پہ توجہ رکھیے گا، دہلیز فاطمہ پہ ہوا سجدہ ریز وہ. اترا نہیں فلک سے ستارہ جگہ جگہ. بہت شکریہ. اترا نہیں فلک سے ستارہ جگہ جگہ. اچھا میں یہ پڑھ کے جب آ رہا تھا، وہ شعر بعد میں ہوا جو کہ بڑا مختلف ہے، وہ میں آخر میں آپ کو سناؤں گا. وہ شعر دیکھیے گا، اترا نہیں فلک سے ستارہ جگہ جگہ. اور شعر ہے کہ دیکھو نجف سے کرب و بلا اربعین پر. دیکھو نجف سے کرب و بلا، بڑی مہربانی، دیکھو نجف سے کرب و بلا اربعین پر. مولائیوں کا جوش یہ جذبہ جگہ جگہ. بہت شکریہ، بڑی مہربانی، سلامت رہیں. یا علی یا علی، مل کے نعرہ حیدری. مولائیوں کا جوش یہ جذبہ جگہ جگہ. اچھا رب وفا کہتے ہیں مولا عباس کو، تو مختلف ایک نام لقب دے رہا ہوں. مولا سجاد کیا ہیں؟ مولا عباس اگر رب وفا ہیں تو مولا سجاد کو شعر دیکھیے گا کہ رب عزا کو ماتم و کما زنی سے ہم. رب عزا کو ماتم و کما زنی سے ہم دیتے رہیں گے خون کا پرسا جگہ جگہ. بڑی مہربانی، دیتے رہیں گے خون کا پرسا جگہ جگہ. اور شعر دیکھیے گا کہ کہتے ہیں مل کے ارض و سما یا علی مدد. کہتے ہیں مل کے ارض و سما یا علی مدد. لگتا ہے جب بھی حیدری نعرہ جگہ جگہ، لگتا ہے جب بھی حیدری نعرہ جگہ جگہ. اور عرش بری سے آ گیا خیرات مانگنے، عرش بری سے آ گیا خیرات مانگنے، عرش بری سے آ گیا خیرات مانگنے. دہلیز سیدہ کا ہے منگتا جگہ جگہ، دہلیز سیدہ کا ہے منگتا جگہ جگہ. اور رومال فاطمہ سے نوازا گیا اسے، رومال فاطمہ سے نوازا گیا اسے. رومال فاطمہ سے نوازا گیا اسے. ملتا نہیں حسین کا بخشا جگہ جگہ، ملتا نہیں حسین کا بخشا جگہ جگہ. شاعر بھائی شعر دیکھیے گا جو میں وہاں سے پڑھ چکا. یہ پھر واپس آیا تو دو تین اشعار اور ہوئے، وہ میں نے وہاں تو نہیں پڑھا، میں یہاں پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں. شعر دیکھیے گا کہ قائل نہیں جو غیر خدا کی مدد کے وہ، قائل نہیں جو خیر خدا کی مدد کے وہ، رکھتے ہیں پھر بھی چندے کا ڈبہ جگہ جگہ. بڑی مہربانی، بہت شکریہ. قائل نہیں ہے غیر خدا کی مدد کے وہ کہتے ہیں جی غیر خدا سے مانگنا ہی نہیں، اللہ سے مانگنا ہے. تو ان کے لیے شعر ہے، قائل نہیں ہے غیر خدا کی مدد کے وہ، رکھتے ہیں پھر بھی چندے کا ڈبہ جگہ جگہ. شعر دیکھیے گا کہ یا رب مجھے وہ دیدائے بینا نصیب کر، یا رب مجھے وہ دیدائے بینا نصیب کر. آئے نظر حسین کا روضہ جگہ جگہ، آئے نظر حسین کا روضہ جگہ جگہ. یا رب مجھے وہ دیدائے بینا نصیب کر، آئے نظر حسین کا روضہ جگہ جگہ. اور کسر یزیدیت کے پرخچے اڑے ہوئے، کسر یزیدیت کے ہیں، کسر یزید کے ہیں پرخچے اڑے ہوئے. لٹکا ہوا ہے کفر کا ڈھانچہ جگہ جگہ، لٹکا ہوا ہے کفر کا ڈھانچہ جگہ جگہ. اور حق الیقین کے ہے وہ کثیر الولد لعین،
हक्कुल यकीन के है वो कसीरुल वलद लईन, शीयत पे भौंकता है कमीना जगह जगह। और शेर देखिएगा कि पाकर शिफा हुसैन से, पाकर शिफा हुसैन से फितरस ने ये कहा, पाकर शिफा हुसैन से फितरस ने ये कहा, मिलता नहीं है ऐसा मसीहा जगह जगह। बड़ी मेहरबानी, मिलता नहीं है ऐसा मसीहा जगह जगह। और बकता है कि दाबल ने मुस्कुरा के नवाजिश से ये कहा, दाबल ने मुस्कुरा के नवाजिश से ये कहा, क्या खूब पढ़ रहा है तू नगमा जगह जगह। बहुत शुक्रिया, क्या खूब पढ़ रहा है तू नगमा जगह जगह। अच्छा, इससे कबल जो मौला अब्बास का एक कलाम है वो आप नजर कर रहा हूं कि ये भी रदीफ दी गई थी कलाम मौला आखिर में, बस क्योंकि किबला आ चुके हैं, इनसे कबल मेरी चाहूंगा कि बस आखिरी कलाम पेश करूं। बुलंदर सलावत पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शेर देखिएगा, इसकी रदीफ है पसंद, पसंद किस किस को क्या पसंद है और किस किस को क्या नापसंद है। शेर शायर भाई और तमाम अपना नकवी साहब देखिएगा कि हम साहिबान ज़ौक़ की मेराज फिक्र को, हम साहिबान ज़ौक़ की मेराज फिक्र को, हर रंग में है मिदहत ज़ैनुल अबा पसंद, हर रंग में है मिदहत ज़ैनुल अबा पसंद। और दस्ते खुदा पसंद, शहे लाफता पसंद, दस्ते खुदा पसंद, शहे लाफता पसंद, शमशीर ला इलाह को शेर खुदा पसंद, शमशीर ला इलाह को शेर खुदा पसंद। और अहले किसा पसंद हमें हल अता पसंद, अहले किसा पसंद हमें हल अता पसंद। कुरान इन्नमा का हमें हाशिया पसंद, कुरान इन्नमा का हमें हाशिया पसंद। और सजदे अदब से झुक गए सजदे के वास्ते, सजदे अदब से झुक गए सजदे के वास्ते। सजदों के दो जहां को है रब्बे अज़ा पसंद, सजदों के दो जहां को है, बहुत मेहरबानी, रब्बे अज़ा पसंद। और शेर देखिएगा कि चेहरा अली का देख के कहने लगा खुदा, चेहरा अली का देख के कहने लगा खुदा, वहदत का अक्स है ये मुझे आईना पसंद। बड़ी मेहरबानी, सलामत रहिए, बहुत शुक्रिया हैदरी। वहदत का अक्स है ये मुझे आईना पसंद। और शेर देखिएगा कि जिक्र अली है जिक्र नबी जिक्र किबरिया। फरमान है रसूल पाक का कि अपनी महफिल और मजालिस को मौला के जिक्र से मुज़य्यन करें। जिक्र अली है जिक्र नबी जिक्र मुर्तजा जिक्र किबरिया, हरगिज अली न ज़ाते खुदा से जुदा पसंद, हरगिज अली न ज़ाते खुदा से जुदा पसंद। और पहले भी मैंने पढ़ा कि महशर में भी अली नजर आएंगे रब नहीं, महशर में भी अली नजर आएंगे रब नहीं। मोमिन को इसलिए भी है रोजे जजा पसंद, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, मोमिन को इसलिए भी है रोजे जजा पसंद। और मैसम बिलाल और बूजर और सलमान ने कहा, मैसम बिलाल और बूजर और सलमान ने कहा, काशाना ए जली का हमें ना खुदा पसंद। बस ज़िया भाई आ गए हैं और आखिरी दो शेर करते हुए मैं इजाजत लूंगा आपसे। बुलंद सलावत पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और है रोज़ा-ए हुसैन पे, जैन साहब शेर देखिएगा आखिरी आपकी पेशवाई के लिए कि इसकी रदीफ है पसंद। और क्या क्या पसंद है शायद भाई देखिएगा कि है रोज़ा-ए हुसैन पे अब्बास का अलम, है रोज़ा-ए हुसैन पे अब्बास का अलम। हर बा वफा को परचमे रब्बे वफा पसंद, हर बा वफा को परचमे रब्बे वफा पसंद। और गहवारा-ए हुसैन से मस होने चल दिया, गहवारा-ए हुसैन से मस होने चल दिया। फितरस को है हुसैन का दारो शिफा पसंद। बड़ी मेहरबानी, सलामत रहिए। खुदरस को है हुसैन का दारो शिफा पसंद। और शेर देखिएगा कि महकी है
اس کے خون سے مہکی ہے، اس کے خون سے فردوس کربلا، مہکی ہے اس کے خون سے فردوس کربلا، مہکی ہے اس کے خون سے فردوس کربلا، شبیر کو ہے جون کی مشک قبا پسند، شبیر کو ہے جون کی مشک قبا پسند، اور عرش بری سے آ گئے خیرات مانگنے، عرش بری سے آ گئے خیرات مانگنے، منگتوں کو ہے جہاں میں درے سیدہ پسند، منگتوں کو ہے جہاں میں درے سیدہ پسند، اور مستے مئے ولا ہوں صدا ہوش مند ہوں، مستے مئے ولا ہوں صدا ہوش مند ہوں، کوثر کی پاک میں کا مجھے ذائقہ پسند، کوثر کی پاک میں کا مجھے ذائقہ پسند۔ اور شعر دیکھیے گا کہ فتووں کے سر اڑاؤں گا کما کی تیغ سے، فتووں کے سر اڑاؤں گا کما کی تیغ سے، زنجیر زن ہوں مجھ کو ہے فرش عزا پسند، زنجیر زن ہوں مجھ کو ہے فرش عزا پسند، اور خاک شفا میں آل محمد کا خون ہے، مجھ کو ہے جان نماز پہ خاک شفا پسند۔ اور آخری دو شعر ہیں کہ مجھ کو سخن کی داد خدائے سخن نے دی، مجھ کو سخن کی داد خدائے سخن نے دی، ارباب فکر کو ہے میرا کافیہ پسند۔ اور شعر دیکھیے گا کہ مجھ کو ہلال سا جو فلک پر دکھائی دے، تیسری شب کا چاند کبھی دیکھیں یا پہلی شب کا تو بالکل باریک سا ہوتا ہے، اور ایسے اوپر سے اس کا تشبیہ دیکھیے گا کہ ایک مجھ کو ہلال سا جو فلک پر دکھائی دے، شہ کا بریدہ ناخن انگشت پا پسند، بڑی مہربانی، شہ کا بریدہ ناخن انگشت پا پسند۔ اور مکتا اور آپ سے اجازت لے رہا ہوں کہ کشکو لے معرفت ہے نوازش بھرا ہوا، کشکول معرفت ہے نوازش بھرا ہوا، آل نبی کو ہے میری فکر رسا پسند، آل نبی کو ہے میری فکر رسا پسند۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بلا تمہید میں منتظر ہوں، خاص طور سے ہم مولا ان سب کو سلامت رکھے، زیادہ زیادی برادران تشریف لا چکے ہیں، انتہائی ادب سے التماس کروں گا کہ وہ بارگاہ جناب سیدہ میں سوز و سلام پیش کرنے کا شرف حاصل کریں گے۔ بلندتر صلوات۔